बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बड़ा फैसला इमरान खान के हक़ में आ गया है और टायरियन वाइट केस जिसके ज़रिए इमरान खान को बदनाम करने की बेहुदा और गिरी हुई कोशिश हुकूमत की जानिब से की गई थी, उसको हाई कोर्ट के जजेस ने उड़ा कर रख दिया है और हुकूमती इरादों और मकासद पर पानी फेर दिया है। ये केस इसलिए अहम है क्योंकि इसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक को बहुत मनफी और बाइस्ड किरदार रहा है इस केस में, जिसको उनके साथी जजेस ने बुरे तरीके से एक्सपोज भी कर दिया है और पूरी दुनिया के सामने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक एक्सपोज हो गए हैं। और ये एक्सपोज आमिर फ़ारूक साहब के ख़िलाफ़ एक बाकायदा तौर पर चार्ज शीट भी है जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उनके ख़िलाफ़ जा सकती है, जिसको जस्टिफाई करना आमिर फ़ारूक साहब के लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। और इस केस की हिस्ट्री नाज़रीन मैं पहले आपको थोड़ा गोश्त गुजार कर दूं कि मामला आखिर हुआ कैसे और ये केस किस तरह से आमिर फ़ारूक साहब को एक्सपोज कर गया। नाज़रीन, टायरियन वाइट केस जो बुनियादी तौर पर एक अननोन पिटिशनर की दरख्वास्त पर हियरिंग के लिए मुख्तस हुआ और इस केस की सुनवाई के लिए 3 रुकनी बेंच का इंतखाब किया गया था, जिसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर शामिल थे। इस 3 रुकनी बेंच ने इस पिटिशन के ऊपर काबिल समाअत होने या नाकाबिल समाअत होने की समाअत की और जिसके बाद फ़ैसला महफूज हो गया था। और ये फ़ैसला जब महफूज हुआ तो ये फ़ैसला 2-1 की रेशो से था, यानी 2 जजेस का एक मौक़िफ़ था और 1 जज का दूसरा मौक़िफ़, और फ़ैसला वही होना था जो मेजॉरिटी में था, यानी 2 के साथ। 2 जजेस साहिबान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर इस बात पर मुत्तफिक थे कि टायरियन वाइट केस नाकाबिल समाअत केस है और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस पर मुत्तफिक ना थे, लिहाजा ये फैसला 2-1 की रेशो से महफूज हो गया था और ये केस फारिग हो गया था। लेकिन कहानी इस फैसला महफूज हो जाने के बाद स्टार्ट होती है। फैसला महफूज हो जाने के बाद इसको किसी डेट पर सुनाया जाना था और ये फैसला सुनाने के लिए दोबारा इसकी समाअत फिक्स ही नहीं हो पाई। फिर अचानक ये खबर आती है कि इस केस के तफसीली फ़ैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों, इस वेबसाइट पर अपलोड किए जाने की भी एक दिलचस्प कहानी है, वो भी हम आपको इस वीडियो में ज़रूर बताएंगे। लेकिन आपसे दरख्वास्त ये भी है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहरहाल ये फ़ैसला वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाता है, जिसमें 2 जजेस साहिबान ने मुतफ़िका राय से 2-1 की रेशो से इस केस को नाकाबिले समाअत करार देकर इस पटिशन को ही फारिग कर दिया था। लेकिन कुछ वक्त के बाद पता चला जी कि उन जजेस साहिबान की मर्ज़ी के बग़ैर, उनकी इजाज़त के बग़ैर उस फ़ैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट से हटा दिया गया। और फिर ख़बर ये आती है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब ने एक नया बेंच तश्कील दे दिया है जनाब, और पहले बेंच के बारे में उन्होंने कहा है कि जी वो बेंच ही तहलील हो गया है, हालांकि इसका फ़ैसला वेबसाइट पर अपलोड हो चुका था। ये जो नया बेंच बनाया गया इसमें जस्टिस समन रिफ़त साहिबा, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर शामिल थे। इन तीनों जजेस साहिबान ने इस मामले से मुतल्लिक एक तफसीली फ़ैसला अब जारी कर दिया है, जो न सिर्फ टायरियन वाइट केस का खात्मा करता है, बल्कि ये फैसला चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब के खिलाफ एक पूरी की पूरी चार्ज शीट भी है। इन 3 जजेस साहिबान ने जो फैसला लिखा है उसमें उन्होंने बताया कि किस तरह और कैसे इस सारे केस के मामले में चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने एक जानिबदाराना किरदार अदा किया है। और जब उन्होंने देखा कि वो इस फैसले की अक़लियत में है तो उन्होंने इस केस का फ़ैसला सुनाने के लिए समाअत ही फ़िक्स नहीं की। और फिर जब इस फैसले को वेबसाइट पर अपलोड किया गया तो दूसरे दोनों जजेस की मर्ज़ी के बगैर इसको वेबसाइट से भी हटा दिया गया और नया बेंच तश्कील देकर पहले बेंच को तहलील कर दिया गया। और इस दौरान बार बार जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी उनको ख़त लिखते रहे, उनके रजिस्ट्रार को ख़त लिखते रहे कि ये फ़ैसला महफूज है और इस फ़ैसले को सुनाने के लिए डेट फ़िक्स की जाए, लेकिन जस्टिस आमिर फ़ारूक ने इसका कोई जवाब ही नहीं दिया। और फिर मजबूरन दोनों जजेस ने ये फ़ैसला वेबसाइट पर अपलोड करवा दिया और फिर उनकी मर्ज़ी के बग़ैर उसको वहाँ से हटवा भी दिया गया।
اب نئے بینچ کے تینوں ججز جنہوں نے اس کیس کو اڑا کر رکھ دیا ہے، انہوں نے محسن اختر کیانی صاحب کے جو لیٹرز تھے جو انہوں نے جسٹس عامر فاروق صاحب کو تحریر کیے تھے، وہ بھی اس فیصلے کی کاپی کے ساتھ اس کو حصہ بنا دیا ہے بطور ثبوت، اور جسٹس عامر فاروق صاحب برے طریقے سے اس میں اب پھنس چکے ہیں، جس سے وہ انکار اب نہیں کر سکتے۔ اور اس کے بعد صحافیوں کو ان کے اس سوال کا جواب بھی مل گیا کہ آخر فیصلے کو ویب سائٹ پر کیوں ڈالا گیا، اور وہ اس لیے ڈالا گیا کہ دو ججز صاحبان کے بار بار انفارم کرنے کے باوجود چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے جانبدارانہ رویہ اختیار کرتے ہوئے اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا۔ ناظرین، یہ سارا معاملہ عدلیہ کی آزادی پر ایک حملہ ہے کہ چیف جسٹس خود اپنے ساتھی ججز کو انصاف کرنے نہیں دے رہا اور انصاف کے درمیان میں روڑے اٹکا رہا ہے۔ جب آپ نے دیکھا کہ آپ اقلیت میں ہیں تو آپ اس فیصلے کو سنانے سے ہی انکار کر دیتے ہیں، اور جب آپ نے دیکھا کہ فیصلہ ویب سائٹ پر اپلوڈ ہو گیا ہے تو ویب سائٹ سے بھی ساتھی ججز کی مرضی کے بغیر اس کو ہٹا دیتے ہیں، اور یہاں بھی معاملے کو ختم نہیں کرتے اور پہلے بینچ اور اس کی گئی سماعت کو ہی نل اینڈ وائڈ قرار دے دیتے ہیں۔ کیوں؟ صرف اس لیے کہ فیصلہ آپ کی مرضی کے مطابق نہیں آیا، اور فیصلہ انصاف کے مطابق تھا۔ اقلیت میں ہونے کے بعد اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ نے بینچ ہی نیا بنا دیا، لیکن نئے بینچ نے بھی فیصلہ عمران خان کے حق میں سنا دیا ہے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو کس طرح کارنر پر لگانے کے لیے اور پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں چیف جسٹس تک ایک جانبدارانہ رویہ اختیار کیے ہوئے۔ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ ججز نے اپنے ہی سٹنگ چیف جسٹس کے خلاف مکمل ثبوت کے ساتھ ایک فیصلہ جاری کیا ہو کہ انصاف کی فراہمی میں چیف جسٹس نے باقاعدہ طور پر اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے۔ اور اگر دیکھا جائے تو یہ ٹائرن وائٹ کیس کا فیصلہ ہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ عامر فاروق صاحب کے لیے بھی ایک پریشانی کا پھندا ہے، جس کے بعد وہ برے طریقے سے ایکسپوز ہو گئے ہیں، اور ایکسپوز کرنے والے کوئی اور نہیں ہیں بلکہ ان کے اپنے ساتھی ججز ہیں جنہوں نے انصاف کو سب سے پہلے رکھا۔ عمران خان صاحب نے بھی اپنی تقریر اور بیانات میں بارہا دفعہ جسٹس عامر فاروق صاحب پر عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا، اور جسٹس عامر فاروق نے ماضی میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح انہوں نے آؤٹ آف دا وے جا کر اس موجودہ رجیم کو کھل کر سپورٹ کیا اور انصاف کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی، اور جان بوجھ کر عمران خان صاحب کے ہر کیس کو اپنی عدالت میں لگوانے کی کوشش کی۔ پی ٹی آئی اور عمران خان کے لیے حالات کو مزید خراب کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کے ساتھی ججز بھی آخر کار چپ رہنے کے بعد بول پڑے ہیں، اور جنہوں نے جسٹس عامر فاروق کے خلاف مکمل ثبوت عوام کے سامنے رکھ دیے ہیں کہ بھائی یہ سب کچھ ہے جو ہو رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے دیگر ججز نے بھی سپریم کورٹ کو اس بارے میں آگاہ کیا تھا کہ کس طرح ان کو انفلوئنس کیا جا رہا ہے، کس طرح ان پر عمران خان کے خلاف فیصلہ دینے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، کس طرح ان کو انصاف کے ذریعے کام کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ اب فضا یہ بننا شروع ہو گئی ہے کہ پاکستان کی جوڈیشری دباؤ کے اندر رہتے ہوئے کام کرنے سے باغی دکھائی دیتی ہے، اور ججز نے بھی بغاوت کر دی ہے کہ وہ اپنے حلف کے ساتھ غداری نہیں کریں گے، جو حق اور سچ ہے وہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اگر انصاف عمران خان کے حق میں ہے تو وہ عمران خان کو ملنا چاہیے، اور جہاں عمران خان آئین و قانون کے تحت قصوروار ہے تو بے شک اس کو سزا دیں، لیکن پاکستان کے آئین و قانون کے ساتھ مذاق اگر قانون کے رکھوالے ہی کرنا شروع کر دیں گے تو پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔